24 घंटों में दोनों ममालिक के दरमियान मुज़ाकरात को लेकर एक तनाव की कैफियत पैदा हो गई और उसमें शिद्दत उस वक्त आई जब एक जहाज़ को अमेरिका ने अपनी तहवील में लिया, तो उसके बाद सूरत हाल और बिगड़ गई और ऑफिशियली कुछ बयान सामने आए ईरान की जानिब से। लेकिन अब अमेरिकी सदर खुद कह रहे हैं कि ब्रेक थ्रू हुआ तो ईरानी क़यादत से मुलाकात करना चाहूँगा, फ्री कैन में से कोई भी गेम नहीं खेल रहा। ये कितनी बड़ी पेशरफ्त है? बिल्कुल जी, बहुत पॉजिटिव बयान है अमेरिकी प्रेसिडेंट का। फिर चंद घंटों में मेरे ख्याल है अमेरिका का जो डेलीगेशन है वो इस्लामाबाद में पहुंच जाएगा जेडी वेंस की क़यादत में, और उसके साथ साथ ट्रम्प मुसलसल कॉन्ट्रैक्ट में है। हाउएवर ईरान की तरफ से अभी कोई वाज़े इंफॉर्मेशन नहीं है, लेकिन हमारा ख्याल है, हमारा अंदाज़ा है इंशाल्लाह वो भी जो है अपना वफ्द भेजेगा। और इस सिलसिले में फील्ड मार्शल साहब बड़ी सख्त मेहनत कर रहे हैं, और हमें जो अंदाजा हो रहा है खबरों से वो ये है कि फील्ड मार्शल ट्रम्प से कोशिश कर रहे हैं कि जो उन्होंने नाकाबंदी करी हुई है ईरान की उसको ख़त्म करें, और यही बुनियादी शर्त ईरान की भी है। और मैं समझता हूँ कि जिस तरीके से फील्ड मार्शल साहब लीड कर रहे हैं चीज़ों को, और जिस तरीके से तमाम मुज़ाकरात को लग ऐसा रहा है वही हैंडल कर रहे हैं, हमें यकीन है कि अमेरिका उनकी इस बात को मान जाएगा और यही ब्रेक थ्रू होगा, और जिसके बाद यकीनन ईरानी वफ्द भी जो है वो अपनी आमद का ऐलान कर देगा, क्योंकि पाकिस्तान ईरान का चंद घंटों का ही फासला है, चंद घंटों का फासला। और इससे पहले भी सलमान साहब हमने देखा कि जब लेबनान का मामला आया था तो तब भी ईरानी क़यादत ने ये कहा था कि पहले वो जंग बंदी को भी साथ में सेटल किया जाए, मामला को हल किया जाए तो आगे बढ़ेंगे। तो यहाँ पर वो मुहासरे के खात्मे की बात कर रहे हैं। अलीना साहबा, अमरीकी सदर का ये कहना ब्रेक थ्रू हुआ तो ईरानी क़यादत से मुलाकात करना चाहूँगा, फ्री कैन में से कोई भी गेम नहीं खेल रहा, यानी कि वो एक लम्हे के लिए ऐसे लगता है कि किसी और रंग में नजर आ रहे हैं, अगले ही लम्हे लगता है कि वो किसी और दूसरे रंग में नजर आ रहे हैं। तो ये उनकी हिकमत अमली क्या नजर आ रही है? जी बिल्कुल, अगर आप ट्रूथ सोशल उनके उस जो प्लेटफॉर्म है उनका, उस पर भी अगर आप नजर दौड़ाएं तो उसमें आपको नजर आएगा कि डोनाल्ड ट्रम्प की जानिब से वो तमाम पब्लिकेशंस भी शेयर की गई हैं जिसमें उनको ऑलरेडी इस वॉर का हीरो डिक्लेयर कर दिया गया है। जहां पर वो जो पब्लिकेशन का लिंक उन्होंने शेयर किया उसमें एक खबर थी जिसमें बाकायदा उसकी हेडलाइन थी कि ट्रम्प ऑलरेडी वन द वॉर विद 9 विक्ट्रीज। तो वो विक्ट्री ऑलरेडी वो क्लेम कर चुके हैं। आपको पता है वो काफी अरसे से वो दुनिया की 8 जंगें खत्म होने का क्रेडिट भी जरूर लेते हैं, लेकिन ये एक ऐसी जंग है कि जिसके हवाले से जो दूसरा फरीक है वो बहुत मोहतात रवैया उसका देखने में आ रहा है, और वो मुज़ाकरात और जंग दोनों के लिए तैयार रहने का वाज़े इशारा दे रहा है। वो दूसरा फरीक जो कि इतने 40 रोज से जायद के अरसे तक उस कॉन्फ्लिक्ट में अपनी जगह पर बिल्कुल खड़ा रहा, बावजूद उसके कि उसको पूरे दिहाइयों पर मुहित सैंक्शंस का सामना करना पड़ा, वो बावजूद इसके कि वो एडमिट करते हैं आपको ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर की वो जो इंटरव्यू अभी हाल ही में उन्होंने दिया है, अपने उस लेटेस्ट बयान में उन्होंने मिलिटरीली, मॉनेटरी वाइज, रिसोर्सेज वाइज, वो तमाम उस कुव्वत के हवाले से उन्होंने एडमिट किया कि अमेरिका उनसे ईरान से जो है वो बहुत ज्यादा ताकत रखता है, लेकिन उसके बावजूद वो समझते हैं कि वो जो एसिमेट्रिक वॉर है वो ईरान जीत चुका है। और ईरान के हवाले से गलीबाफ साहब ने ये बहुत क्लियरली रखा था कि ईरान इस पूरे वॉर में ईरानीज आर विनर्स। तो लिहाजा और ये सस्टेन कितना, क्योंकि पहले दिन से इस जंग के हवाले से ये सवाल जरूर उठाया जाता है कि ये कितना सस्टेन कर सकता है ईरान इस वॉर को। तो ये भी कहा जा रहा होता था कि 6 महीने तक मजीद आगे एक्सटेंड कर सकते हैं, ऑल्दो ईरान के हवाले से ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि कितना ही लंबा एक प्रोलॉन्ग ड्यूरेशन को वो सस्टेन कर पाते। अल्टीमेटली आपने डायलॉग की तरफ आना है, अल्टीमेटली आपने रेजोल्यूशन की तरफ आना है, और दोनों फरीकैन पे मेरे ख्याल से एक बहुत ज्यादा प्रेशर है, ईरान पे भी, उनके जो वहाँ के जो कौम है उसके हवाले से भी, कि यहाँ पर जो निगोशिएशंस होती हैं तो उसके हवाले से उनको कोई ऐसी वो डील का हिस्सा ना बने कि जहाँ से वो पॉलिटिकली उनको एक बहुत ज्यादा कॉस्ट अदा करनी पड़े। तो लिहाजा बहुत इस पे मोहतात रवैये के साथ आगे बढ़ा जा रहा है। और दूसरी तरफ अमेरिका है जो ऑलरेडी अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप अपने विक्ट्रीज क्लेम कर चुके हैं, वो चाहते हैं और मुमकिन तौर पे बिल्कुल जराए कह रहे हैं कि किसी भी एक हतमी फैसले और हतमी डील के नतीजे में जहां पर चीजें अगर ऑप्टिमिस्टिकली स्पीकिंग अगर किसी मुस्बत जगह जानिब बढ़ती हुई दिखाई दें तो डोनाल्ड ट्रंप बिल्कुल चाहेंगे कि उसको एक जो आखिरी मोहर है और वो अलीना साहबा विक्ट्री स्टैंड पर रहना चाहते हैं।
بالکل ایبسولوٹلی وہ بالکل چاہتے ہیں کہ دنیا ان کو ایک گلوبل نیگوشیٹر، ایک پیسیفائر کے طور پہ، ایک پیس میکر کے طور پہ جو ہے وہ یاد رکھے. اور وہ نوبیل پرائز کے وہ بالکل آپ کو پتہ ہے کہ بڑے سالوں سے ان کو نوبیل پرائز کا جی کی خواہش وہ رکھتے ہیں. تو وہ ضرور چاہیں گے کہ ایران اور امریکہ کے درمیان یہ جو معاہدہ ہے کہ اسلام آباد اکارڈ جو ہے وہ اب شاید کچھ گھنٹوں کی ہی فاصلے پر نظر آتا ہے، لیکن اس کے چند گھنٹوں میں بڑی پیش رفت ہو سکتی ہے. علینا صاحب آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں. سلمان نقوی صاحب، امریکہ جیسے علینا صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ ایک جانب امریکہ اس جنگ میں جو کچھ اس نے کھویا، جو کچھ اس کے ساتھ ہوا، لیکن وہ وکٹری سٹینڈ پر رہنے کے لیے شاید ڈونلڈ ٹرمپ ہر لمحہ اپنے بیانات کو بدلتے ہیں. ایک جانب وہ کہتے ہیں، جیسے ابھی کہہ دیا، کہ میں ایرانی قیادت سے ملنے کے لیے تیار ہوں. اس سے پہلے کہا کہ ڈیل ہو جائے گی، بہت پیش رفت ہو چکی ہے، بہت ساری چیزیں ٹھیک جا رہی ہیں، پھر اگلے لمحے کوئی اور بیان دے دیتے ہیں. یعنی کہ وہ اپنے آپ کو وکٹری سٹینڈ پر رکھنے کے لیے اپنے بیانات کو تبدیل کر رہے ہیں، لیکن بہت ساری چیزوں میں پیش رفت ہو چکی ہے. ویسے دیکھیں، فیس سیونگ ہے کرنا چاہ رہے ہیں ٹرمپ صاحب، یقیناً یہ واضح ہو رہا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ وکٹری سٹینڈ پر رہنے کے ساتھ ساتھ جو سب سے بڑا فیئر ان کو ہے کہ ایرانی کلیم نہ کر دیں کہ بھئی ہم جیت گئے. ویسے حقیقت میں اخلاقی طور پہ وہ جیت چکے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، مگر یہ ہے کہ ٹرمپ صاحب چاہتے ہیں کہ میں اس طرح سے بھی مذاکرات کو کامیاب نہ کروں کہ کل ایران کی طرف سے یہ اعلان ہو جائے کہ ہم نے جو ہے امریکہ کو شکست دے دی ہے اور ہم نے جو ہے اپنی تمام باتیں جو ہے وہ منوا لی ہیں. لہٰذا اس چیز سے بچنے کے لیے بھی ممکن ہے کہ وہ سارے ہتھ کنڈے، ڈیلینگ ٹیکٹس اور جو بھی سائیکولوجیکل پریشرز ہوتے ہیں اور جو بھی کچھ کر سکتے ہیں وہ کر رہے ہیں. مگر میرا خیال ہے کہ بات ان کے ہاتھ سے اب نکلتی جا رہی ہے. ایک حد تھی کہ یہ چیزیں وہ کر سکتے تھے، مگر اب میں سمجھتا ہوں جس اسٹیج پر وہ ہیں، لاکھوں افراد نکلے تھے آج سے کوئی 15 دن پہلے امریکہ میں، مظاہرے ہوئے جنگ کے خلاف اور ان کی ریٹنگ بھی کم ہو رہی ہے. اس کے ساتھ ساتھ دنیا انفلیشنری پریشر میں ہے اس وقت. جو مہنگائی پوری دنیا میں آئی اور جو انرجی کرائسس اور جو اکنامکس کی صورتحال ہے، یقیناً یہ ایک بہت بڑا پریشر ڈیولپ ہو رہا ہے. اور اس کی کیلکولیشن شاید ٹرمپ نے بیفور اٹیکنگ نہیں کری تھی، نہ ہی انہیں آبنائے ہرمز کی اہمیت کا اندازہ تھا. اور اس کی اہمیت کے بغیر جو ہے وہ ایک بہت بڑا جنگ میں جو ہے وہ جا چکے ہیں. تو اس سے واپسی کا راستہ ڈھونڈ رہے ہیں کہ کسی طرح سے بھی جو ہے نکلیں اور باعزت طریقے سے نکلیں. مگر میں سمجھتا ہوں کہ وہ لوز کر چکے ہیں. اور جب بھی یہ مذاکرات کامیاب ہوں گے انشاءاللہ یہ جو ہے اس میں ایران کی فتح کی جو ہے ہمیں زیادہ باتیں نظر آئیں گی. علینا صاحبہ، ایک جانب تو گزشتہ 24 گھنٹوں میں تناؤ پایا گیا اس تمام تر صورتحال میں، اور دوسری جانب ابھی جب یہ خبریں اس سے پہلے یہ آئی ایران کی جانب سے کہ وہ مذاکرات میں اس وقت تک نہیں جائیں گے جب تک محاصرہ ختم نہیں کیا جاتا، اور باقی کچھ چیزوں کی پر انہوں نے بات کی ان کی وزارت خارجہ نے. لیکن اطلاعات یہ ہے، ذرائع سے یہ ہے کہ پاکستان اس حوالے سے متحرک ہوا کیونکہ ثالث کے طور پر کام کرے تو امریکی انتظامیہ سے دوبارہ سے رابطے کیے گئے. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ان رابطوں کے بعد جو پاکستان سے ہوئے ہوں گے، جو ہوئے ہیں ذرائع کے مطابق، اس کے بعد یہ ٹرمپ کی جانب سے اس طرح کا بیان آنا، پس پردہ بہت ساری معاملات پھر پاکستان سے ہو رہے ہیں مذاکرات کو لے کر؟